अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दुरूद सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली और सुनहरे सांप का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह सरकार का एक बड़ा ही ईमान अफरोज़ और दिलचस्प वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको मालूमात भी हासिल होगी। ये वाक़या है हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह, एक अजीब दुर्वेश और एक सुनहरे सांप का। तो क्या है ये ईमान अफरोज़ और दिलचस्प वाक़या, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और निहायत रहम वाला है। ईमान ज़बान से इकरार करने और दिल से तस्दीक करना है। ईमान का ज़बान से इकरार और दिल से तस्दीक करने का मतलब ये है कि ला इलाहा का ज़बान से इकरार और इल्लल्लाह की दिल से तस्दीक के मायने ही ईमान है। जब तक के इकरार और तस्दीक का हक दुरुस्त ना होगा, तब तक के बंदे के कल्ब पर पर्दा पड़ा रहेगा, और जब इकरार और तस्दीक का हक दुरुस्त हो जाएगा तो फिर कोई पर्दा हायल ना होगा और ईमान कामिल हो जाएगा। वैसे तो नाज़रीन कराम, हिंदुस्तान वलियों का देश है, वलियों का वतन है। यहाँ पर बेशुमार औलियाए कराम तशरीफ़ लाए और उन्होंने तबलीग दीन का काम किया। लेकिन नाज़रीन कराम, उन्हीं बुजुर्गान दीन में से एक ऐसी शख्सियत भी है जिन्हें लोग महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानते हैं, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी उसवाए रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तहत गुजार दी और लोगों की इस्लाह भी की। सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का शुमार सिलसिला आलिया चिश्तिया के नामवर बुजुर्गवार औलिया अल्लाह में होता है। आप हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने शेख शयूख आलम हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह से बैत हासिल की। उनके दस्ते हक परस्त पर ही महबूब इलाही ने बैत की और सलूक की मनाजिलें तय करने के बाद खिरका खिलाफत भी पाया। नाज़रीन कराम, बयान किया जाता है कि एक मरतबा हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह में एक अजब शख्स दाखिल हुआ। चेहरे और हाल हवाल से वो दरवेश मालूम होता था, लेकिन ताज्जुब की बात यह थी कि उस शख्स के चेहरे से अजब सी वहशत टपक रही थी। हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह के बेशुमार खिदमत गुजार थे। उन लोगों को जब इन पर शक हुआ तो वो इस अजनबी शख्स से पूछताछ करने लगे, पूछने लगे कि तुम कहाँ से आए हो, और तहकीक करने लगे। वो अजनबी शख्स खामोशी वहाँ पर खड़ा रहा। उसके बाद जब खादिमों ने उसकी तलाशी ली और तलाशी ली गई तो उस दरवेश की जेब से, उस अजीब व गरीब शख्स की जेब से एक बड़ा सा चाकू बरामद किया गया। खुद्दाम लोगों ने उसे पकड़कर उससे वो बड़ा सा चाकू छीन लिया। फिर जब सुल्तानुल मशाइख हज़रत महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को इस पूरे मामले की खबर हुई तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने खिदमत गुजारों को सख्ती से हुक्म दिया कि इस अजनबी शख्स को किसी भी तरह की सख्ती का सामना ना करवाया जाए, किसी भी तरह की सख्ती इसके ऊपर ना की जाए और इसका ख्याल रखा जाए। ज़ोहर की नमाज अदा करने के बाद सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने इस अजनबी शख्स को अपने हुजरा मुबारक में तलब फरमाया। कई मुलाजिम और खिदमत गुजार इस अजनबी शख्स को कैदी की तरह, मुजरिम की तरह पकड़े हुए थे और कई तरह के सवाल जवाब इस शख्स से कर रहे थे। वो यही पूछ रहे थे कि तू कौन है और किस इरादे से यहाँ आया है और तुझे यहाँ पर किसने भेजा है। उसके बाद उसे जब हज़रत महबूब इलाही की बारगाह में पेश किया गया तो हज़रत महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मुलाजिमों, खादिमों, इसके हाथ खोल दो और इसका जुर्म साबित करो। खिदमत गुजार इस पर एग्री नहीं थे, इस पर सहमत नहीं थे, लेकिन उसके बाद हुक्म मुर्शिद सुनकर उन्होंने इसके हाथ खोल दिए। तो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने उस अजनबी शख्स से फरमाया। फिर जब वो बैठ गया तो आप हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने उस शख्स से पूछा, ऐ शख्स, तुम कहाँ के रहने वाले हो? उस अजनबी ने कांपते हुए लहजे में कुछ यूँ जवाब देना शुरू किया, हुजूर, मैं मुकामी इंसान नहीं हूँ, यानी कि यहाँ का ही रहने वाला नहीं हूँ मैं हुजूर, मैं दूर से यहाँ पर आया हूँ। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने इसके अलावा मज़ीद कोई भी सवाल उस अजनबी शख्स से नहीं किया। बस इतना ही फरमाया कि ऐ शख्स, आज से अहद करो कि इसके बाद किसी भी शख्स को
اذا یا پھر تکلیف یا پریشانی نہیں پہنچاؤ گے۔ اس اجنبی شخص کو یہ بات سن کر رونا آ گیا اور اس نے روتے ہوئے عہد کیا اور کہنے لگا، حضور میں بھٹک گیا تھا، آئندہ میں اس قسم کی کوئی بھی حرکت نہیں کروں گا۔ حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے خدمت گزاروں سے فرمایا، اسے سفرۂ خرچ دے کر یہاں سے رخصت کر دو، اس نے بہت تکلیف اٹھائی ہے۔ وہ عجیب شخص وہاں سے واپس مڑا اور آپ سرکار محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں گر گیا اور اس کے بعد وہ معافی کا طلبگار بھی ہوا۔ وہ کہنے لگا، حضور میں تو آپ کو اذیت دینے آیا تھا، آپ کو تکلیف پہنچانے آیا تھا، اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے تو مجھے انعام سے نواز دیا۔ تو جناب خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، عہد غیاثی میں 2 چیتر جو کہ اس وقت کی کرنسی تھی، جس میں من بھر خربوزے آ جاتے تھے اور ساری فصل گزر جاتی تھی، اور میں خربوزے نہ چکھتا تھا، لیکن اس بات سے نہایت خوش رہتا تھا اور تمنا کرتا تھا کہ ساری فصل میرے کھائے گزر جائے تو بہت اچھا ہی ہوگا۔ آخر فصل میں ایک شخص کچھ خربوزے اور کچھ روٹیاں لے کر میرے پاس آیا، اور کیونکہ وہ غیب سے تھا اسی لیے میں نے اسے قبول کر لیا اور اسی روز اسے کھا بھی لیا۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی فرماتے ہیں، ایک دفعہ رات دن گزر کر دوسری رات بھی آ گئی کہ میں نے اور میرے تمام متعلقان اور اہل خانہ نے کچھ نہ کھایا، اور ان دنوں ایک چتل کی 2 میدے کی سیر روٹیاں آتی تھی، مگر میرے پاس تو ایک وانگ بھی نہ تھا کہ میں روٹی کھاتا، اور ایسی حالت میں کوئی شخص شکر یا کپڑا ہدیہ لاتا تو اسے ہی فروخت کر کے غرض پوری کرنا ممکن تھا، مگر میں ایسا نہ کرتا، جو غیب سے آتا میں اسی کو کام میں لاتا۔ ظاہر ہے کہ ایسی چیزوں سے بھوک کیسے رفع ہو سکتی ہے، اسی لیے میں کسی کو بھی اذیت نہیں پہنچاتا، سب پر رحم دلی سے پیش آتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ سناظرین کرام، یہی شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے اللہ والوں کی کہ اللہ والے کسی کو کبھی اذیت نہیں دیتے، کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتے۔ غرض یہ کہ لوگ انہیں تکلیف پہنچانے بھی آئے ہوں تو بھی وہ ان پر رحم دلی سے ہی پیش آتے ہیں، حسن سلوک ہی ان لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ یہی ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے، اور اسی طرح سے دین اسلام آج ہندوستان میں پھول رہا ہے، کیونکہ بزرگان دین نے نہ ہی تلوار کی دھار سے نہ ہی تلواروں کے زور سے ایمان پھیلایا ہے، بلکہ یہاں پر محبت و اخلاص حسن سلوک سے ایمان پھیلا ہے، جو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ہی طریقہ ہے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔